پروردگار عالم اپنے محبوب نبی سے کہلوا رہا ہے کہ کہو ان سے، قل، ان سے کہو لا لا پہلے، یہ وہی لا ہے جو لا الہ میں ہے۔ نہیں چاہیے وہاں بھی لا کا تقاضا یہی ہے کہ جب تک لا کے تقاضے نہ پورے ہو جائیں الا کے تقاضے کیسے پورے ہوں گے۔ لا الہ الا اللہ، نہیں کچھ نہیں، وہ تمام ایام کفر کی رسومات، وہ حرکتیں، وہ بتوں سے محبت، وہ بت پرستی، دل کو بالکل پاک اور صاف کر لو، پہلے اس سب کو نکال باہر کرو، پھر کہو الا اللہ۔ نہیں کچھ اور نہیں، خالص توحید، ایک سے محبت، ایک سے وفا، ایک کی اطاعت، بہت سے خدا نہیں، ایک واحد احد سمد۔ وہاں بھی قل ہے، جب توحید شروع ہو رہی ہے تو وہاں بھی قل، قل اللہ واحد، قل سے بات شروع۔ یہاں قل کے بعد لا، کلمے والا لا، لا عسى لكم، علیہ اجر، نہیں مانگتا کوئی اور اجر، اجر میں کوئی چیز نہیں چاہیے، جو کچھ تمہارے ذہن میں ہے کچھ نہیں چاہیے۔ اللہ کہہ رہے ہیں ان سے کہو کیا ہے اجر رسالت، المفتتا فی القربا، الا کچھ نہیں، کوئی چیز نہیں چاہیے۔ اس سے پہلے جتنے انبیاء ما سبق آئے، وہ جب اپنے کام کو مکمل کر چکے تھے تو ہر نبی کہتا تھا ہم نے اپنا اجر اللہ پہ چھوڑ دیا۔ وہ اجر اللہ پر اسی لیے چھوڑ رہے تھے، تمام انبیاء، کہ آخری نبی کو اجر مانگنا تھا امت سے، آخری نبی کو مانگنا، مودت، قربا سے قاف رے بے چھوٹیے، چھوٹیے پر چھوٹا الف، جیسے عیسیٰ لکھیں اور موسیٰ لکھیں، قربا پہ چھوٹا الف۔ اقرب بھی ہو سکتا تھا،
लेकिन नहीं, साउंड के एतबार से एन काफ रे बे वाला अकरब आ जाता, वो हशरातुल अर्श का एक कीड़ा है जिसे उर्दू में बिच्छू कहते हैं, अकरब। अलिफ से जब लिखेंगे अलिफ काफ रे बे तो वही मानी होंगे, करीबी, करीब तर, रिश्तेदार, करीबी रिश्तेदार, कुर्बा। देखिए ये लफ्ज उर्दू में राइज है, इसी से बने कराबतदारी, रिश्तेदारी, कुर्बा इशारा है, मेरी औलाद, मेरी औलाद, नबी फरमा रहे मेरी औलाद, मेरी जुर्रियत, मेरे अहले बैत से मवद्दत करो। इस भी अरबी लफ्ज है, मोहब्बत भी अरबी लफ्ज है, लेकिन एक अछूता लफ्ज जो इस्तेमाल शुदा नहीं था, तहारत अहले बैत को देखते हुए मवद्दत। अब इश्क के मानी कुछ और है, वो जुनून की हदों तक जाता है। मोहब्बत के मानी कुछ और है, वो दुनिया में बटी हुई है, सबकी मोहब्बतें किसी न किसी शय से, किसी रिश्ते से हैं। मोहब्बत नहीं मांगी, इश्क नहीं मांगा, मवद्दत मांगी, जिसका तर्जुमा उर्दू में मोहब्बत हो जाता है, लेकिन मवद्दत का तर्जुमा मोहब्बत नहीं है। मवद्दत के मानी ये हैं कि एक आन के लिए भी जिसे चाहा है उसे भूला ना जाए, उसे भूला ना जाए, यानी दिल में हर वक्त वो रहे, साथ है जैसे ईमान साथ है, दीन साथ, वाजिबात साथ, वैसे ही ये मवद्दत भी वाजिब है। कुरान की आयत है, वाजिब है और हर वक्त दिल में रहे, दिल में रहे, लेकिन जब याद आए और शिद्दत से याद आए तो इजहार जरूरी है, और इजहार के लिए दुरूद रखा गया है। मोहब्बत के लिए दुरूद नहीं है, मवद्दत के लिए दुरूद है। जिक्र सुना और मवद्दत बढ़ गई, जैसे दुरूद बढ़ता है वैसे मवद्दत भी बढ़ती है, कमी नहीं होती।